अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ तहमीना शेख। इस्लामाबाद की मशहूर टिकटॉकर आयशा गिलामाना, जिसके 1.3 मिलियन फॉलोअर्स हैं, हर वीडियो फॉर यू पर होती है, हर वीडियो पर लाइक्स मिलियन प्लस हैं। 14 अगस्त को आयशा जा रही थी अपने एक छोटे भाई और अपनी एक छोटी बहन के साथ गाड़ी में के रास्ते में दो नामालूम बाइक सवार आते हैं और आकर ठा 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 मारने लग जाते हैं। ये गोलियां जो लगी तो ये लगी जनाब गर्दन पे, जिससे उसकी मौके पर जान चली गई, मर गई। दोनों बहन भाई से तो बचे, लेकिन मजरूब शदीद हुए, उनको हॉस्पिटल शिफ्ट किया गया। ये खबर तहलका मचा रही है टिकटॉक पर, सोशल मीडिया भरा पड़ा है, इंस्टा भरा पड़ा है, फेसबुक भरा पड़ा है। अब सवाल है सभी का कि कातिल कौन है, क्यों किया, मामला क्या था। इस वकूए पर वालिद ने फौरन से एक FIR दर्ज करवाई है, जिनमें 3 नाम लिखवाए। ये तीनों नाम किसके हैं, कौन है, क्यों और क्या ताल्लुक था इनका आयशा से और क्यों किया गया। ये अफसोसनाक वाकया रावलपिंडी में पेश आया, मगर इसका बैकग्राउंड सारे का सारा मिलता है सवात से। सवात में रहती थी एक फैमिली, और इस फैमिली में जो घर के सरबराह थे, इनका नाम है फजल साहिबजादा। फजल साहिबजादा के 3 बच्चे, 2 बेटियां और 1 बेटा। सबसे पहले यानी सबसे बड़ी बेटी नाम उसका शमसू, फिर उसके बाद बेटा नाम उसका नेमतुल्ला, फिर उसके बाद बेटी नाम उसका आसमा। शमसू जब 18 साल की हुई तो उस टाइम वालिद साहब अटक शिफ्ट हो गए रोजगार की तलाश में। शमसू ने एक टिकटॉक आईडी बनाई, और ये आईडी बनाई आयशा गिलामानी के नाम से। अब इंस्टा पर भी अकाउंट बनाया, फेसबुक पर भी बनाया, टिकटॉक पर भी बनाया, और खूब इस पर मेहनत की। ज़्यादातर आयशा जो एक्ट करती थी, जो डांस करती थी, वीडियोस बनाती थी, वो बनाती थी पश्तो गानों पर। लोग बड़ा ही पसंद करते थे, फॉलोअर्स बहुत ज़्यादा थे। फॉर यू पर जाती थी इसकी वीडियो, और बाकायदा तौर पर ऐसा लगता था कि टिकटॉक पर जो फॉर यू है वो शायद आयशा ने अपने नाम करा रखा है, डेरा जमा लिया है। और डेली बेसिस पर ये 2 से 3 वीडियोस बनाती थी टिकटॉक पर और अपलोड भी करती थी। फॉलोअर्स 1.3 मिलियन छोटी बात नहीं है, बहुत बड़ी बात है। अब मैं आपको यहाँ पर ये भी बताऊं कि लोगों ने स्लोली इसको अप्रोच करना शुरू किया। अब ये मुख्तलिफ प्रोडक्ट्स पर और मुख्तलिफ चीज़ों पर प्रमोशनल वीडियोस भी बनाने लगी। हैरत की बात मैं आपको यहाँ पर ये बताऊं कि फैमिली को इन वीडियोस पर कोई एतराज़ नहीं था। वो कहती थी बनाएं, नो प्रॉब्लम, पैसे भी खूब कमा रही थी। 2019 में 7 साल पहले ये इस्लामाबाद के इलाका फैसल हिल्स, वहां पर शिफ्ट हो जाते हैं। अब इसे जब ये पता चला, 2019 की बात है, कि अब तो टिकटॉक में नया फीचर आ गया है, और वो फीचर है टिकटॉक लाइव का, और उससे तो बड़ी गिफ्टिंग होती है, पैसे कमाए जाते हैं। तो इसने भी टिकटॉक लाइव पर आना शुरू किया। अब जनाब वो जो पहले डॉलर कमाए जा रहे थे, अब वो डॉलर नहीं, अब वो उससे ज़्यादा, उससे ज़्यादा, उससे ज़्यादा, और गिफ्टिंग भी खुली डुल्ली होने लगी, जिसकी वजह से इसकी शोहरत में इजाफा, इसके पैसों में इजाफा, इसके जो एक सर्कल था उसमें भी इजाफा होने लगा। खूब पैसे कमाए, इंटरनेशनल टूर्स किए, और इंटरनेशनल टूर्स करने के बाद बाकायदा तौर पर ये यहाँ वहाँ शिफ्ट होती थी। जब भी जाती थी, टूर करती थी, स्टे करती थी, तो बेशुमार वीडियोस बनाया करती थी। 14 अगस्त को घर पर बैठी थी, एक इसका दोस्त जिसका नाम काशिफ है, काशिफ उर्फ काशी, वो कॉल करता है, कहता है आयशा मैंने बड़ी ज़रूरी बात करनी है तुमसे, ज़रा घर तो चक्कर लगाओ। कहती है अच्छा तो कहाँ आना है, मुझे जगह बता दो। जवाब आता है लोकेशन में तुम्हें सेंड करता हूँ और टेक्स्ट चला हूँ, वहाँ आ जाओ। कहती भेजो लोकेशन। कहता मैं भेज दूँ, ओके अल्लाह हाफिज़। फिर ये लोकेशन सेंड करता है। आयशा ने 6 बजे बहन और भाई को लिया और गाड़ी पर, अब ये तीनों जा रहे हैं, यानी एक भाई को एक बहन को लिया और गाड़ी के ऊपर ये तीनों जा रहे हैं उसके घर की जानिब, जो उसने लोकेशन भेजी है उस पर। होता क्या है कि टेक्सला मार्गला बाईपास आता है, ये टर्न लेने लगती है कि अचानक से 2 बाइक सवार, ब्लैक कलर की शलवार कमीज पहनी है, बाइक पर आए हैं, साइड पर बाइक खड़ी की और भाग के इसकी गाड़ी की तरफ को गए हैं, और ड्राइविंग सीट वाली साइड से डस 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 करनी शुरू कर दी। आयशा को लगी
لگنے کی وجہ سے گاڑی ہوئی آؤٹ آف کنٹرول، اور جب وہ آؤٹ آف کنٹرول ہوئی تو آگے ایک ڈمپر کھڑا تھا، اس میں زور سے ہٹ کی۔ خوش قسمتی کی بات یہ ہے کہ بہن اور بھائی دونوں کو نہیں لگی، البتہ جب وہ ڈمپر سے ہٹ کی تو یہ لوگ بھی شدید زخمی ہوئے۔ لالا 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 پڑ گئی، پبلک اکٹھی ہو گئی، آ کر سب سے پہلے جو دونوں زخمی تھے بہن بھائی ان کو پانی پلایا، حوصلہ دیا، ہوا دی، اور پھر فوراً سے 15 پر کال کی، 1122 پر کال کی گئی۔ پولیس آئی ٹیکسلا پولیس اسٹیشن سے، آ کر زخمیوں کو ہسپتال شفٹ کیا، 1122 بھی آ گئی، فرسٹ ایڈ دی، ہاسپٹل شفٹ کیا، اور عائشہ کی کو اپنے تحویل میں لینے کے بعد ہاسپٹل شفٹ کیا تاکہ اس کا پوسٹ مارٹم کروایا جائے۔ جب ڈاکٹرز نے معائنہ کیا تو بتایا کہ گردن پر لگی ہے جس کی وجہ سے اس کی ڈیتھ ہوئی ہے۔ والد کو گھر جب تک خبر ملی وہ فوراً پہنچے پیچھے ہاسپٹل، پھر ٹیکسلا پولیس اسٹیشن نے ایک 302 کا مقدمہ درج کروایا جو کہ نامزد مقدمہ تھا۔ اب اس میں جو انہوں نے نامزد مقدمہ درج کروایا اس میں بتایا، اور باقاعدہ مقدمے میں یہ لکھا گیا ہے کہ جاوید ایک دوست ہے اور کوثر ایک سہیلی ہے، یہ دونوں میری بیٹی سے لاکھوں روپے لیتے تھے، اور جب واپس مانگو تو یہ قتل کی دھمکیاں دیتے تھے اور واپس نہیں کرتے تھے۔ اس چیز کی درخواست بھی ہم نے پہلے اسلام آباد نے ایک دے رکھی تھی، اور اس درخواست پر خاطر خواہ کوئی کام بھی نہیں کیا گیا، اور اس ٹائم بھی ایک میوچل فرینڈ ہے جس کا نام کاشف ہے، عرف کاشی اسے کہتے ہیں، وہ بیچ میں آیا تھا اور اس نے یہ کہا تھا کہ درخواست پر کام شام کوئی نہ کرائیں، آپ میں ہوں، میں آپ کو بتاؤں گا کہ اس مسئلے کو کیسے حل کرنا ہے، اور پھر میں آپ کا مسئلہ حل کر کے بتاؤں گا۔ 14 اگست کو فون کر کے بھی کاشف عرف کاشی نے ہی عائشہ کو بلایا کہ میرے گھر آؤ، میں نے تم سے ضروری بات کرنی ہے۔ پھر ہی تو میری بیٹی گئی تھی۔ میری بیٹی کو قتل کروانے میں کاشف عرف کاشی اس کی معاونت حاصل ہے، جبکہ جاوید اور پھر کوثر یہ دونوں بھی اس میں برابر کے شریک ہیں، قاتل ہیں۔ مقدمہ جو درج کیا گیا اس میں 302 لگائی گئی، 324 لگائی گئی، 109 لگائی گئی مشورے کے طور پر، اور پھر دفعہ 34 کا بھی اندراج کیا گیا۔ یہاں تک اس خبر کی ڈیٹیلز جو میں نے شیئر کی۔ انتہائی افسوس کے ساتھ میں آپ کو ایک بات بتاؤں، ایک جنازے کی پکچر بہت زیادہ وائرل ہو رہی ہے، میں نے بھی دیکھی ہے، مجھے بہت دکھ ہوا۔ بڑے افسوس کے ساتھ میں آج اس خبر کے اینڈ پر یہ میسج دے رہی ہوں، سوشل میڈیا پر محبوس ہونے والے لوگ جو ڈانس دیکھتے ہیں خوش ہوتے ہیں، گانے سنتے ہیں خوش ہوتے ہیں، کانٹینٹ دیکھتے ہیں خوش ہوتے ہیں، ملین فالورز دیتے ہیں، وہی شخص یا وہی عائشہ جب اس دنیا سے گئی تو وہ فالورز، وہ چاہنے والے، وہ محبت کرنے والے، وہ سب جنازے میں کہیں نظر نہیں آئے۔ یعنی جنازے میں گنتی کے کچھ لوگ کھڑے تھے، گنتی کے۔ بڑا دکھ ہوا مجھے، انتہائی افسوس ہوا مجھے کہ سوشل میڈیا کا یہ کردار ہے۔ وہ اپنے آپ کو فن خان، بہت بڑے بڑے لوگ سمجھنے والے، مت بھولیں کہ زندگی کی قیمت اور ہے، موت کی قیمت اور ہے۔ مرتا ہے جب انسان تو صرف 4 لوگ ہوتے ہیں جو جنازہ اٹھا کے چھوڑ آتے ہیں، اور وہی آپ کے اپنے گھر والے کیا کہتے ہیں، جلدی کرو جلدی کرو، اسمیل نہ آ جائے، اللہ کی امانت اللہ کے حوالے کرو، روٹی کھولو۔ بڑے افسوس کے ساتھ یہ بات کہہ رہی ہوں۔ اس کے 2 بچے بھی ہیں، ایک بیٹی ہے ایک بیٹا ہے، شوہر بھی ہے، ڈیفینیٹلی میرڈ ہے۔ وہ سب کہاں ہے؟ کوئی خبر نہیں، کوئی عطا پتہ نہیں، جھگڑا ہے نہیں ہے، علیحدگی تھی، گھر تھے، کوئی اور مسئلہ تھا، کوئی خبر نہ نکلی۔ ایک پل کے لیے یہ سوچئے کہ سوشل میڈیا ایسے اٹھاتا ہے، ایسے گراتا ہے، کوئی پتہ نہیں چلتا نیچے گرے ہوئے بندے کا کدھر ہے کدھر نہیں ہے۔ مثال آپ کے سامنے ہے۔ اس کے علاوہ یہ یاد رکھیں، یہ عارضی دنیا، یہ چلاکیاں، مکاریاں، ہوشیاریاں، جھوٹ، سچ، فریب، سب ادھر ریزن ہے۔ پھر پتہ چلے گا کون کس کے ساتھ کتنا تھا، کس نے کیا کھایا، کس نے کیا پیا، کس نے کیا بویا، کس نے کیا کاٹا۔ کھل جاتا ہوتا ہے، جنازے کے اوپر ہی کھل جاتا ہے۔ اگلی کہانی تو پھر اللہ کا پردہ ہے۔ اللہ سے ڈریں۔